अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। रीजनल पुलिस ऑफिसर सैयद खुर्रम अली का खानेवाल के मुख्तलिफ थानों का विजिट। RPO ने थाना सिटी, थाना सदर, थाना अब्दुल हकीम और ट्रैफिक दफ्तर खानेवाल का मुआयना किया। RPO ने हवालात और मालखाना का तफसीली मुआयना किया। RPO ने बंद हवालातियों से मुलाकात भी की। विजिट का मकसद थाना कल्चर में मुस्बत तब्दीली लाना है। आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस अफसरान अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें। आवाम की पुलिस से तवक्कुआत वाबस्ता हैं। पुलिस अफसरान तफ्तीश के दौरान मेरिट को मलहूज़ रखें। सैयद खुर्रम अली, पुलिस अफसरान इंसाफ की फराहमी पर कोई समझौता न करें। ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक हादसात की रोकथाम यकीनी बनाएं। आवाम को ट्रैफिक कवानीन से आगाही दें। ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद से इंसानी जानों को महफूज किया जा सकता है। DPO मोहम्मद अली वसीम ने RPO को थानों में बेहतरी के इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। जैकबाबाद सिटी में दिन दिहाड़े चौराम पुल पर व्यापारी से नामालूम मुसल्लह अफराद ने गन के जोर पर 4 लाख रुपए कैश छीन कर फरार। पुलिस आम शहरियों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करने में मुकम्मल तौर पर कामयाब न रही। घर को मंदिर मेडिसन मार्केट साउंड मार्केट राजवाड़ कुल्ला वो किरास के पुल आखिरी सिरे ते अची मांगे पकड़ियो बोले तो तरह के खेर जो केरा बाजी है कि मुंह में पैसा पैसा मज़ामत करिए मज़ामत कंदे मैं रोड ते लई आया रोड ते लई मुझे कपड़ा पड़े फाड़ा पिया बाद में हथियार कटियो मां मुझे खीसे में पैसा कटियो वरी अच्छा मां वरी बयान बुधाए पुलिस थाने से था बीठाओ आइडन कोनी वठो ये बाकी का नाकाम थी चुका जाने करे मानो के वो नहीं नथा सके सिक्योरिटी नहीं नथा सके बस इनको चैन शाहरायाम पर शीशा स्मोकिंग का चैलेंज देने वाला मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम ज़ीशान ने शीशा स्मोकिंग की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल की। DIG ऑपरेशंस साजिद कयानी ने नोटिस लेते हुए मुलजिम की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दिया। SP सदर हाफिजुर रहमान बुगटी की सरबराही में मुलजिम को चंद घंटों में गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम ज़ीशान के खिलाफ शीशा स्मोकिंग एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। वालिदैन अपने बच्चों के सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भी खुसूसी नज़र रखें। SP सदर हाफिजुर रहमान बुगटी। CPO रावलपिंडी मोहम्मद एहसन यूनुस ने 6 थानों के SHOs तब्दील करने के अहकामात जारी कर दिए। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नसीरुर रहमान को SHO थाना सदर वाह तैनात कर दिया, जबकि साबिक SHO सदर वाह अमजद परवेज को तब्दील लाइन कर दिया। सब इंस्पेक्टर अदील खान को SHO वाह कैंट तैनात किया गया। साबिक SHO वाह कैंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अरशद को इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर चौकी तरेट तैनात कर दिया। सब इंस्पेक्टर मसरूर अली अकबर को SHO कोटली सतिया से तब्दील करके SHO टेक्सला तैनात करने का हुक्म, जबकि साबिक SHO टेक्सला सब इंस्पेक्टर गजनफर अब्बास को मेडिकल लीव की वजह से तब्दील लाइन किया गया। सब इंस्पेक्टर जहीरुद्दीन बाबर को SHO कैंट और सब इंस्पेक्टर कैसर नसीम को एक्टिंग SHO कोटली सतिया तैनात कर दिया गया। सब इंस्पेक्टर शकील अहमद को SHO गोजर खान तैनात करने के अहकामात सादिर किए। साबिक SHO गोजर खान इंस्पेक्टर जहीर अहमद भट्ट को रिटायरमेंट की दरखास्त पर तब्दील लाइन कर दिया गया। जिला घोट की पुलिस का अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए जिले भर में स्नैप चेकिंग सर्चिंग ऑपरेशन, मुश्तबा अफराद गिरफ्तार। SSP घोट की जनाब उमर तुफैल साहब के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए तमाम SHO साहिबान की सरबराही में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए आज जिले के मुख्तलिफ मकामात पर स्नैप चेकिंग सर्चिंग ऑपरेशन किया गया। दौरान स्नैप चेकिंग में मुश्तबा अफराद, मशकूक गाड़ियों, मुसाफिर बसों और मोटरसाइकिल्स के कवायफ की छानबीन की गई। SSP घोट के जनाब उमर तुफैल साहब की जानिब से अमन व अमान की फ़ज़ा कायम रखने और ज़िले भर में कानून की बालादस्ती को बरकरार रखने के लिए पुलिस को सख्त अहकामात जारी किए गए। जराइम पेशा नासरीन और समाजी बुराइयों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई करने की हिदायत। ज़िले में जराइम का खात्मा और अमन व अमान की बहाली अव्वलीन तरजीह है। सर्चिंग स्नैप चेकिंग का मकसद आवाम के जान माल की हिफाजत को यकीनी बनाने के साथ साथ जराइम पेशा अफराद, समाजी बुराइयों और दहशत गर्दों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। आज नमाज जुमा के इज्तिमात में भी सिक्योरिटी के इंतजामात इंतहाई सख्त किए गए। सेवन शरीफ के शहरी इख्तियार अली वल्द मुख्तियार अली मल्लाह, जिन्होंने कराची के रिहायशी क्रिश्चियन शमा नामी लड़की को मुसलमान करके मुसलमान नाम फातिमा रख के लड़की के साथ सेशन कोर्ट हैदराबाद में 29/6/2021 में 3 दिन पहले लव मैरिज कर ली। लव मैरिज करने वाले जोड़े इख्तियार अली मल्लाह और उसकी बीवी फातिमा काफ़ी दिन से मुख्तलिफ इलाकों में ठोकरें खाकर भटकते हुए कलंदरी प्रेस क्लब 7 में पहुँच कर अपने आप को हिफाजत के लिए एहतजाज करते हुए कहा कि हमारे रिश्तेदारों ने हमारे ऊपर अगवा का मुकदमा दर्ज करवा दिया है।
اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ شمع کرسچن نے میڈیا کے سامنے بتاتے ہوئے کہا کہ میں اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا ہے، جبکہ اب میرا اسلامی نام فاطمہ ہے اور میں اپنی رضا خوشی سے سیشن کورٹ حیدرآباد میں اسلام قبول کر کے سرٹیفکیٹ لے کر اختیار علی ملح سے شادی کی ہے۔ نہ کسی نے مجھے کچھ کہا ہے اور نہ ہی ورغلایا ہے، نہ ہی زور زبردستی ہوئی ہے۔ میں اور میرا شوہر اپنی زندگی خیر و خوبی سے گزار رہے ہیں۔ میرے رشتہ دار اگر کوئی میرے شوہر کے خلاف اغوا کا کوئی کیس داخل کرے تو اس کو جھوٹا سمجھا جائے۔ میں اپنے شوہر کے پاس 3 کپڑوں میں نکل کر آ کر لو میرج کی ہے۔ پنجاب حکومت کی اولین ترجیح گورننس کو بہتر بنانا، عوام کے مسائل حل کرنا اور جاری ترقیاتی کاموں کو بروقت مکمل کرنا ہے تاکہ ترقی کے ثمرات جلدی عوام تک پہنچ سکیں اور سرکاری اداروں سے عوام کو ریلیف مل سکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے ضلع ساہیوال کے لیے اربوں روپے کے ترقیاتی فنڈز مختص کیے، جن سے عام آدمی کے مسائل میں کمی آئے گی اور انہیں بہتر شہری سہولیات میسر آئے گی۔ یہ بات ممبر قومی اسمبلی رائے مرتضیٰ اقبال خان نے مڈگمری ہال میں ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی، جس میں ڈپٹی کمشنر بابر بشیر، ڈی پی او کاشف اسلم، ملک فیصل لنگڑیال، ڈاکٹر میجر ریٹائرڈ مظہر شیرازی، ملک فیصل جلال ڈکو اور ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ محمد اکرم وٹو کے علاوہ تمام متعلقہ محکموں کے ضلعی سربراہان نے شرکت کی۔ انہوں نے مالی سال 2020 اور 21 میں مکمل ہونے والے ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ ان کی تکمیل سے دور دراز علاقوں میں مقیم افراد کی زندگیوں میں دورس تبدیلی آئی ہے اور وہ بھی ترقی کے ثمرات سے بہرہ مند ہو رہے ہیں۔ ایکسین ایریگیشن فیصل رشید نے اجلاس کو بتایا کہ صوبائی حکومتیں 2011 میں آبیانہ کی وصولی کے لیے فارمرز آرگنائزیشن تشکیل دیں، لیکن عدم دلچسپی سے آبیانہ کی وصولی شدید متاثر ہوئی اور 2019 میں حکومت متعلقہ ایکٹ کو ختم کرنے پر مجبور ہو گئی۔ تاہم ان آرگنائزیشن سے بقایا جات کی وصولی میں شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ رائے مرتضیٰ اقبال خان نے آبیانہ کی وصولی کے لیے متعلقہ نمبردار کی خدمات حاصل کرتے ہوئے ایکسین ایریگیشن فیصل رشید کو 15 دنوں میں قابل عمل پلان ترتیب دینے کی ہدایات کی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ محمد اکرم وٹو نے بتایا کہ موجودہ مالی سال کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام میں 69 منصوبے شامل کیے گئے ہیں، جن میں 24 جاری اور 45 نئے منصوبے شامل ہیں۔ ان منصوبوں کی کل مالیت 15 ارب 55 کروڑ روپے ہے، جن کے لیے سال 2020 اور 22 میں 2 ارب 67 کروڑ 30 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں۔ ممبر قومی اسمبلی رائے مرتضیٰ اقبال خان نے ہدایات کی کہ نئے منصوبوں کی منظوری کے لیے پیپر ورک اسی ماہ مکمل کر لیا جائے تاکہ ان پر بروقت کام کا آغاز کیا جا سکے۔ انہوں نے میپکو کی کارکردگی پر ناراضگی کا اظہار کیا اور ہدایات کی کہ بجلی کے تمام منصوبوں کو بروقت مکمل کرنے کے لیے فوری اقدامات اٹھائے جائیں۔ ڈپٹی کمشنر بابر بشیر نے سرکاری افسران پر زور دیا کہ وہ تعمیراتی کاموں کے دوران تحریک انصاف کی مقامی قیادت کو بھی اعتماد ملے اور انہیں مکمل بریفنگ دیں۔ ملک فیصل جلال ڈکو نے چک نمبر 9146 میں سولنگ کی تعمیر کے منصوبے کا افتتاح اپوزیشن کے رکن قومی اسمبلی کے کرنے پر احتجاج کیا، جس پر رائے مرتضیٰ اقبال نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت محدود وسائل کے باوجود اربوں روپے ترقیاتی فنڈز کے لیے مختص کر رہی ہے اور اس کی آنرشپ لینا بھی تحریک انصاف کا حق ہے۔ ڈی پی او کاشف اسلم نے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کے ارکان کو لا اینڈ آرڈر کی بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ضلع ساہیوال میں کرائم ریٹ کم ہوا ہے، جو باعث اطمینان ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سال 2020 میں 5153 جرائم رپورٹ ہوئے، جبکہ 2021 میں یہ شرح 5024 رہی۔ اسی طرح 2021 میں قتل کے 48 مقدمات درج کیے گئے، جن میں سے 34 کا چلان عدالتوں میں جمع کروا دیا گیا اور 98 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ ڈاکٹر میجر ریٹائرڈ مظہر شیرازی نے احساس پروگرام میں کرپشن کی شکایات کا نوٹس لینے، ڈی سی ریٹ کو متوازن بنانے اور قیمتوں پر کنٹرول کی ضرورت پر زور دیا۔ کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ممبر قومی اسمبلی رائے مرتضیٰ اقبال خان نے گورنمنٹ کالج اور کانوالا کی ناقص تعمیر کی تحقیقات کے لیے ایک کمیٹی قائم کرنے کا حکم دیا، جو ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز شباب فاطمہ کی طرف سے کی گئی شکایات کا موقع پر جا کر جائزہ لے گی۔ انہوں نے گورنمنٹ کالج 90 موڑ اور گورنمنٹ کالج کمیر کے تعمیراتی مسائل کو بھی جلد حل کرنے کی ہدایات کی۔ ڈسٹرکٹ جنرل پولیس آفیسر محمد فیصل کامران نے جمعۃ المبارک کے روز مساجد کے فول پروف سیکیورٹی انتظامات اور اسکیننگ کے عمل کو چیک کرنے کے لیے افسران کو احکامات جاری کیے۔ آن لائن لوکیشن کے ذریعے پوزیشن چیک کی، شرپسند عناصر اور غیر متعلقہ افراد پر کڑی نظر رکھی جائے۔ انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب انعام غنی اور ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل آف پولیس جنوبی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال اعوان کی فول پروف سیکیورٹی کے حوالے سے ہدایات کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد فیصل کامران بہاولپور
ने सिक्योरिटी पर मामूर पुलिस अफसरान और एहलकारों को चेक करने के लिए पुलिस अफसरान को अहकामात जारी किए। मुतालिका अफसरान की तरफ से सिक्योरिटी और स्कैनिंग से मुतालिक आलात और वॉक थ्रू गेट चेक किए गए। इस मौके पर DPO ने अहकामात जारी करते हुए कहा कि मसाजिद में दाखिल होने वाले तमाम अफराद की फिजिकल चेकिंग और स्कैनिंग लाजमी करें। किसी भी मशकूक शख्स को अंदर जाने की इजाज़त बिल्कुल न दी जाए। मसाजिद के गिरदोनवाह में मशकूक अफराद और शरपसंद अनासिर पर कड़ी नज़र रखी जाए और ऐसे अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। तमाम अहलकार मुकम्मल हिफाजती इक़दामात को अपनाएं और बुलेट प्रूफ जैकेट्स का इस्तेमाल लाजमी करें। मुतालिका थाने के SHO पेट्रोलिंग स्क्वाड अपनी पोजीशन अहम मसाजिद के आसपास रखेंगे। DPO ने तमाम सर्कल अफसरान को फिजिकली ड्यूटी चेक करने और वापसी रिपोर्ट करने के अहकामात भी जारी किए। DPO ने ऑनलाइन लोकेशंस और तस्वीर के जरिए तमाम मुतालिका अफसरान की पोजीशंस को चेक किया। हेडलाइंस आपने जानी। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।